अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू सियासत डॉट पी के। आज का कुछ वायरल कंटेंट और उन पर सोशल मीडिया का तज्जिया लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आता है ना तो प्लीज़ लाइक का बटन दबा दिया करें। उससे होता ये है कि हमारी रीच बढ़ जाती है और ज़्यादा से ज़्यादा लोग उसको देख पाते हैं। सबसे पहले हम चलते हैं डोनाल्ड लू की जानिब। आपने इनकी कंग्रेशनल हियरिंग जो हुई है आज, उसके बारे में तो आपने सुन लिया होगा, सारी खबरें भी देख ली होंगी। तो अब हुआ ये है कि लू साहब ने, डोनाल्ड लू साहब ने साइफर को मानने से इनकार कर दिया। कहते हैं कि उसमें ऐसी कोई चीज़ नहीं थी। ठीक है। तो हुआ ये कि जब उन्होंने ये बात की तो पीछे वहां पे जो लोग बैठे हुए थे कांग्रेस के अंदर, उन्होंने लायर लायर का शोर मचाना स्टार्ट कर दिया। उसके थोड़ी देर बाद ही वकार साहब ने उनके ये क्लिप दो शेयर कर दिए। आज जो हेयरिंग हुई है उसमें उन्होंने सबसे पहले उन्होंने कहा कि जो है ना, मैं मेरी जो वाइफ थी ना उसको मैं पाकिस्तान में मिला था। ठीक है। उसके बाद फिर उनका एक सर्कुलेट कर रहा है क्लिप नेपाल में, नेपाल का। वहां पर बैठे कह रहे हैं कि जो मैं जो अपनी बीवी से मिला था वो नेपाल में मिला था। ठीक है। उसके बाद फिर एक और चीज उनकी एक मंजर आम पर आ गई, ये जो उन्होंने यूएस एम्बेसी खटमंडू ने ये लिख के लगाया था कि जी डोनाल्ड लू जो हैं वो अपनी वाइफ से इंडिया में मिले थे। तो ये उस हवाले से ये क्लिप देख लीजिएगा पहले। Important question. I wish I had my wife here sitting next to me. I met my wife in Pakistan. She was an American refugee worker working with Afghans, but her academic subject matter of specialty is gender-based violence. Namaste, Nepal. I'm Don Liu. I first visited Nepal in 1993, and I'm back today as Assistant Secretary of State for this region. When I was here almost 30 years ago, I fell in love with a young woman who is now my wife. And we've been married for almost 26 years. We have two beautiful kids, both of whom have names inspired by our time in South Asia. Alia. उसके बाद अब डोनाल्ड लू साहब ने, क्योंकि पूरी हियरिंग के दौरान यू कुड सी कि वो अंडर प्रेशर थे। इस हवाले से जो पाकिस्तानी कम्युनिटी है ना अमेरिका में, उनको सल्यूट करना बनता है। देखें, हम पाकिस्तानी जो है ना, जो ओवरसीज रहते हैं, बाहर के मुल्कों में रहते हैं, आप लोगों को अंदाज़ा नहीं है कि आपके कितने ज़्यादा राइट्स हैं वहाँ पर। आप जो हैं पाकिस्तान के लिए वहाँ से बैठकर लड़ सकते हैं। और ये इसकी प्राइम एग्जांपल थी कि उन्होंने ये जो हेयरिंग हुई है डोनाल्ड लू साहब की, इसको करने पे मजबूर कर दिया। ये उन्हीं का प्रेशर था कि वहां पर अपने सेनेटर्स के ऊपर, लोकल पॉलिटिशियंस के ऊपर वो जो प्रेशर डाल रहे थे। इवन दो कि वहां के जो डेमोक्रेट के जो सेनेटर्स थे, उन्होंने तो इसको इजी पास दिया, लेकिन वहां पे फिर भी जो है ना डोनाल्ड लू को रगड़ा लग गया है। तो अब बात यह है कि अगर साइफर में कुछ ऐसा नहीं था, हमें सबको पता है साइफर में सब कुछ था ऐसा, क्योंकि क्योंकि उसके ऊपर किसी ने भी, पाकिस्तान में जो हमारी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है और हमारे दूसरे जो पॉलिटिशियंस हैं, किसी ने कोई भी इससे इनकार नहीं करता है। और उसके बाद सबसे बड़ी बात पता है क्या है? द इंटरसेप्ट, जो कि एक अमेरिकन पब्लिकेशन है, उसने साइफर को बकायदा रिलीज किया है। उसके बाद फिर ये पूरे जो अमेरिका के अंदर शोर मचा है। अब आप मुझे बताएं कि अमेरिका के अंदर इतने सख्त लायबल लॉज हैं, अगर वो फेक होता तो उन्होंने तो उसको सू कर देना था। द इंटरसेप्ट अब तक खत्म हो जाना चाहिए था। तो मुझे याद है ये रायन ग्रिम साहब जो इंटरसेप्ट के लिए काम करते हैं, उन्होंने ही ये इसको रिलीज किया था द इंटरसेप्ट के जरिए। इस हवाले से एतजाज एहसन साहब कहते हैं, डोनाल्ड लू की धमकी पर पाकिस्तान ने नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की 2 मीटिंग्स की और फिर साइफर पर डिमांड्स दिया। अगर डोनाल्ड लू जैसा शख्स, जिसकी वजह से ये सब कुछ हुआ है, वो कह रहा है कि हमारे इलेक्शन में इस कदर ज्यादती हुई है, तो फिर खुद अंदाजा लगा ले कि इलेक्शन में क्या हुआ है। याद रखें कि ये डोनाल्ड लू कौन है। डोनाल्ड लू वो है जिसके बारे में हमें यकीन है, हमारी नेशनल सिक्योरिटी कमेटी को 2 मरतबा इस पे कन्वीन अपने आप को करके और इसको कंसिडर करने का मौका मिला। और हमारी नेशनल सिक्योरिटी कमेटी, जिसमें वजीर आजम भी और आर्मी चीफ और उनके साथी भी बैठे हुए हैं, उन्होंने 2 मरतबा ये सोचा, इस पे गौर किया और इस नतीजे पे निकले कि वाकयातन डोनाल्ड लू ने हमारे जो असहाब इख्तियार थे
बशमूल जनरल की आर्मी चीफ जनरल बाजवा, उनको ये धमकी दी कि आप एक दिन के अंदर अंदर अगर अपने वजीर आजम को उस वक्त जो ये इमरान खान थे उसको नहीं निकालते तो हम आपके साथ बहुत नाराज रहेंगे। ये वही डोनाल्ड लू है जिनके इस बयान पे, इस धमकी पे पाकिस्तान ने 2 मरतबा मार्च किया, यानी एहतजाज किया अमेरिका से। आज वो अगर ये कह रहा है, वो डोनाल्ड लू जो इस सारी प्रोसेस को के आगाज करने वाला था, वो और इस प्रोसेस को ओपन करने वाला, होल्ड करने वाला शख्स है, वो अगर खुद ये कह रहा है कि इलेक्शन में इस किस्म की धांधली और इस किस्म की ज्यादती हुई, तो फिर और क्या हो सकता है। तो लग ऐसा रहा है कि ये डोनाल्ड लू ने झूठ तो बोल दिया आके, लेकिन ये जो साइफर है ये इनकी जान नहीं छोड़ेगा। आप अब जो पाकिस्तानी भी हैं ना, वो उनको भी पता है कि अपने राइट्स को किस तरह प्रोटेक्ट करना है और उसके लिए फ़ाइट किस तरह करनी है। अब आप ये देखें ना, ये जो पाकिस्तानियों ने कर दिया है, ये जो इमरान खान साहब ने कर दिया है, अब इसके बाद अमेरिका जो है ना 10 दफ़ा सोचेगा पाकिस्तान के साथ इस तरह के पंगे लेने का। इन्हें पिछले 70 साल में जब से पाकिस्तान बना यही करते आए हैं ना। ये मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट को उन्होंने उनको डंडा दिया हुआ था कि जी, पकड़ाया हुआ था कि जो मर्जी करो तुम लोगों के साथ, भेड़ बकरियां हैं ये, और उनके जरिए इस तरीके से काम करवाते थे ये। अब मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट को भी बैकआउट करना पड़ेगा। इवेंचुअली ये चीजें होंगी, असल जो ताकत है वो अवाम की वापस उनके पास जाएगी इंशाल्लाह। अच्छा, ये जिब्रान इलियास साहब ने 3 मिनट की जो है ना क्लिप बनाया है ये कांग्रेशनल हियरिंग का, तो ये अगर आप देखना चाहें तो ये देख लें, बड़ा ज़बरदस्त है। मैंने इवन दो कि मैंने सारी देखी थी हियरिंग, लेकिन मैंने उसको फिर दोबारा भी देखा तो इट वाज वेरी यूजफुल। यू कैन वॉच इट और यू कैन स्किप इट। What it's called the cipher in Pakistan, the alleged leaked diplomatic cable from the embassy here. It is not accurate. But it is not the U.S. saying that Prime Minister Khan, then Prime Minister Khan, should leave office. Is that correct? Close-ish. I cannot speak to the veracity. Close-ish, and I'll explain. It at no point does it accuse the United States government or me personally of taking steps against Imran Khan. We then have the vote tabulation system, and they have banned the bat, the symbol of the PTI. Then they banned the batsman. I mean, there have been flaws in other Pakistani elections, but this is perhaps the greatest flaw. And we're told, and the Pakistani ambassadors told me, well, this is just the ordinary working of the Pakistani judicial system. Do we have faith that Imran Khan has not been the victim of selective prosecution? There's one thing you need to do. The American ambassador needs to visit Imran Khan in prison and make sure that he lives to tell the tale of how he was wrongfully imprisoned through selective prosecution. I yield back. The voters have displayed their commitment to participating in the process, despite allegations of fraud and interference in the recent election. The people of Pakistan showed up to vote in unprecedented numbers, which is very positive. However, I was deeply concerned by well-documented instances of interference in the February elections, including a terrorist attack at a candidate's political offices hours before the polls opened, and also a major internet and cell service shutoffs on election day. These events are serious and consequential. I've called for a full investigation into any allegations of interference or corruption in their recent elections. And I'll be watching closely to see how these irregularities are being addressed. Additionally, human rights in Pakistan must be respected for democracy to thrive. The failure to recognize basic human rights will unquestionably lead
to a downward spiral. If human rights are ignored, the prospect of a democratic society will evaporate. And I hope that we can, after this hearing, continue the work of making sure that we actually fully investigate the election and that we actually make sure people are let out of jail that were put in there that unfairly, because democracy in Pakistan, of course, will serve the people of Pakistan, but it is so clearly in the United States' interest. I started out on this seeing the failures we had in Latin America of prioritizing military relationships over democratic relationships, and it never served us there, and it won't serve us in Pakistan very well. So thank you so much, Mr. Do you believe that the recent election was free and fair? Sir, we have never used the term free and fair in the characterization of this election. In Pakistan, we need Imran Khan, free from a death cell in Pakistan. Democratically elected Prime Minister. आपको पता है कि ये जो हैं जो मरकज़ में और पंजाब गवर्नमेंट है वो बदतमीज़ी के ऊपर तो उतरे हुए हैं। वो किसी तरीके से भी जो है ना, अब आप अंदाज़ा करें कि केपीके में पीटीआई की गवर्नमेंट बन चुकी है, उनके जो चीफ मिनिस्टर है उसके वारंट निकाल दिए, इंक्लूडिंग 52 जो उनके टॉप टियर के जो सारे जो पॉलिटिशियंस हैं पीटीआई के, उन सब के इन्होंने वारंट निकाल दिए। आई रियली लाइक दैट कि इन्होंने टिका के जवाब दिया है आज उनको। कहते हैं मरकज़ और पंजाब में कायम हुकूमत को अपनी हरकतों से बाज आना चाहिए। अगर ये हमें धमकियां देने जैसी अपनी हरकतों से बाज ना आए तो फिर डीआई खान में मरीम नवाज और नवाज शरीफ के खिलाफ मुकदमात दर्ज हैं। ऐसा ना हो कि आपके घरों पर भी पुलिस भेज दें। अली अमीन गंडापुर, ये इनका ये जो है ना, इस हवाले से ये क्लिप सर्कुलेट कर रहा है। आई डोंट नो कि अगर आपने नहीं देखा तो ये लाजमी देखिएगा। शराफा की ज़बान को समझ नहीं आ रही है, मेरा भी अंदाजा है कि इनको शराफा की ज़बान समझ नहीं आ रही है, या ये समझ रहे हैं कि हमारा सूबा जो है, हमारे सूबे के जो लोग हैं, या हम बहुत कमज़ोर लोग हैं। तो अगर इनका ये ख्याल है कि इस तरीके से जिस तरह ये पंजाब ने शुरू किया हुआ है, अब से नहीं बहुत टाइम से इन्होंने ये शुरू किया हुआ है कि चाहते हैं कि बैन सूबाई मामलात में जो है लोगों के आपस में लड़ाई हो, जो पाकिस्तान के लिए ठीक नहीं है। ये चाहते हैं ये बात, और हम इस चीज़ से गुरेज कर रहे हैं, बार बार गुरेज कर रहे हैं। हम नहीं चाहते ये चीज़। इनको अब बहुत अगर शौक चढ़ा हुआ है इस चीज़ का, तो फिर मैं तो यही कहूँगा कि मेरे पे जो इन्होंने एफआईआरें काटी हैं, मेरे वर्कर्स पे काटी हैं, मेरी लीडरशिप पे काटी हैं, मुझे पता है कि इनमें 99.9% ये सारी एफआईआरें फेक हैं। ये विक्टिमाइजेशन है, ये बदमाशी है जिन्होंने की है, और ये काफ़ी साल उसकी वजह से हमारे लोगों को विक्टिमाइज किया है, जेलों में डाला है। अभी तक लोग जेलों में हैं, कोई जमानतों पे हैं, बार बार वारंट निकाले जाते हैं उनके। तो अगर इनको ये शौक है और इनको लगता है बड़े बदमाश हैं, तो मैं इनको चैलेंज करता हूँ कि आ जाओ, आप मुझे गिरफ्तार कर लो। मैं आपकी गैरत देखता हूँ कि आप कैसे गलत पर्चे काट के गिरफ्तारियां करते हो। कोई मेरे सूबे के लोग इतने कमजोर नहीं है, इंशाल्लाह अपना तहफ़्फ़ुज़ करना भी जानते हैं, अपने वज़ीर आला का तहफ़्फ़ुज़ करना भी जानते हैं, अपने हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करना भी जानते हैं। तो ये आए और आके जरा मुझे गिरफ्तार करें आकर, ताकि पता चले कि इनमें कितना जोर है और कितना दम है, और हम भी बता सके लोगों को कि हमारे में कितना जोर है और हमारे में कितना दम है। तो मैं वेलकम करता हूँ इनको, ये आए, और इंशाल्लाह जब ये आएंगे तो फिर मैं इनको बताऊंगा कि हक पे कौन है, सच पे कौन है, और कौन यहाँ पे बदमाश है, और कौन अपना तहफ़्फ़ुज़ जानता है, और कौन क्या कर सकता है। अब अगर इनको इस चीज़ का शौक है तो फिर वही बात है, मैदान भी हाजिर है, घोड़ा भी हाजिर है, सवार भी हाजिर है। फिर मैदान छोड़ के भाग ना जाए, क्योंकि इनका पिछला रिकॉर्ड भी ऐसा है कि फिर मैदान छोड़ के भागते हैं। बगैर मैंडेट के बैठी हो तुम मरियम, तुम वज़ीर आला बन चुकी हो, तुम्हारे पास मैंडेट है, तुमने मैंडेट चोरी किया हुआ है, तुम्हारी हुकूमत जैली हुकूमत है, मैंडेट चोरी की हुई हुकूमत है, न तुम्हारे पास अवाम की ताकत है, न तुम्हारे पास अवाम का वोट है। अपनी हद में रहो, अपनी हदों को क्रॉस ना करो। तुम एक औरत हो, हमारा कल्चर नहीं है कि औरत के बारे में बात की जाए। तुम वज़ीर आला बन गई हो, वो भी बगैर मैंडेट के। इसका मतलब ये नहीं कि तुम्हें हरतों से बाज नहीं आ रही हो। हरतों से बाज आ जाए, पंजाब की हुकूमत बाज आ जाए। मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ, आखिरी वार्निंग दे रहा हूँ, इनको भी दे रहा हूँ और वफाकी हुकूमत को भी दे रहा हूँ कि आप बाज आ जाओ इन चीज़ों से। अगर आप बाज नहीं आओगे फिर हम आपको बताएंगे कि आप हमारे से हुकूमत करते कैसे हैं। ये कोई मजाक नहीं बना हुआ है यहाँ पर कि पहले मैंडेट चोरी किया हुआ है हमारा, उसके ऊपर हम जो है आराम से अपना एक जायज़ हक अदलिया से मांग रहे हैं, और आप ऊपर से बदमाशी करके, ब्लैकमेलिंग करके कि जी हम पर्चे और काट देंगे, हम आप पे वारंट निकाल देंगे। तो मरियम मैडम तो सुन लो एक बात, ये मेरा पैगाम है तुम्हें, स्पेशली मरियम नवाज को। एक मर्द होगा अच्छा मुझे नहीं लग रहा, लेकिन मैं मरियम नवाज को नहीं, वज़ीर आला पंजाब को मैसेज दे रहा हूँ। तुम्हारे बाप नवाज शरीफ पे, ये मेरे घर के साथ 100 फुट पे एक थाना है, कैंट थाना, उस पर गद्दारी की एफआईआर हुई पड़ी है। तुम्हारी पार्टी के और लोगों पे भी हुई पड़ी है।
زرداری صاحب جو صدر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں ان پہ بھی ہوئی پڑی ہے. پھر ایسا نہ ہو کہ میں وہ FIR نکلوا کے آپ کے بیوران نکلوا کے آپ کے گھر پولیس بھیج رہا ہوں. اس لیے اجتناب کرو ان باتوں سے, اور جو غلط FIR کی ہیں ان کو ٹھیک کر لو. یہ میرا پہلے عاجزی کے ساتھ ایک ریکویسٹ ہے, التجا ہے, اور پھر اگر شوق ہے ان کو بدماشی کا, پھر میں ان کو اس طرح بھی جواب دینے کا انشاءاللہ شکر طاقت بھی رکھتا ہوں, اور انشاءاللہ پھر جواب دے بھی سکتا ہوں. لیکن دوسری طرف علی امین گنڈا پور صاحب نے یہ تھوڑی سی ایک ایڈیوٹک قسم کی بھی سٹیٹمنٹ دی ہے کہ اگر آپ سے کوئی رشوت مانگے تو آپ کو سر پھاڑ دینا چاہیے. آپ کو پتہ ہے تو یہ جذباتی, اس قسم کی بات نہیں کرنی چاہیے چیف منسٹر کو. اب یعنی کہ کوئی بندہ جا کے کسی کا سر پھاڑ دے اور کہہ دے کہ جی یہ اس نے جی میرے سے رشوت مانگی تھی, اس طرح کی آپ کو جو ہے نا تدبیریں جو ہے نا لوگوں کو نہیں دینی چاہیے. تو ہی نیڈس ٹو بی کیئرفل. اب ایک بہت بڑے عہدے کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں, بہت سارے لوگ ان کی طرف دیکھ رہے ہیں, بہت سارے لوگ ان کی طرف ان کو سن رہے ہیں, تو ہی ہیز ٹو بی کیئرفل کہ وہ منہ سے اپنے کیا اٹر کرتے ہیں. اس کے بعد آپ نے سن ہی لیا ہوگا خواجہ آصف صاحب کی اسٹیٹمنٹ. کل انہوں نے کہا کہ فیض کو اور باجوہ کو جو ہے نا یہ ان سے بلا کے سوالات پوچھے جائیں. تو اس کے بعد شہزاد اکبر کے مطابق باجوہ نے خواجہ آصف کو کال کی اور نہ صرف ان سے بات کی بلکہ ان کو گالیاں بھی دیں. یہ سنیے گا ذرا. ہمارا جو مخبر ہے اس کے مطابق جنرل باجوہ نے خود فون کیا ہے خواجہ آصف کو, اور خواجہ آصف اب یہ 2 دن پہلے شاید یا 1 دن پہلے کسی ایک انٹرویو میں وہ کنفرم بھی کر چکے ہیں کہ جی ان کو فون آیا. آئی تھنک یہ فہد حسین کا جو انٹرویو تھا. مزے کی بات یہ ہے کہ چینل کا بھی انتخاب وہ کیا گیا جو نون لیگ کا اپنا ذاتی چینل ہے. فہد حسین بھی نون لیگ کے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ جو چینل کے مالک ہیں یہ کھوکر برادران ہیں. سیف الملک کھوکر جو لاہور والے جو مریم نواز کے بہت قریبی ہیں, ان کا چینل ہے. تو اس چینل کے اوپر انہوں نے یہ باقاعدہ طور پہ یہ پلانٹڈ انٹرویوز ہوتے ہیں, پلانٹڈ کوشچنز ہوتے ہیں, اور آپ نے ایک نیریٹو تھرو کرنا ہوتا ہے مارکیٹ میں. یہ اس کی وہ ہے اس کو تناظر میں. تو اس انٹرویو میں انہوں نے کہا جی کہ مجھے فون کر کے دھمکیاں دی گئی, اور یہ بات بالکل درست ہے. خواجہ صاحب نے بالکل ٹھیک کہا کہ ان کو فون کر کے دھمکیاں دی گئی. ان کو کہا گیا کہ جنرل فیض نے نہیں چھوڑیں جس نے بھی دی, یہ جنرل باجوہ نے دی. جنرل باجوہ نے, اب ہماری جو خبر ہے اس کے مطابق صرف دھمکیاں نہیں دی. جنرل باجوہ صاحب نے بڑی شدید, وہ جنرل باجوہ کا میں نے دیکھا ہوا ہے غصہ, وہ تو پنجابی گجرا والا مطلب کہتے ہیں نا گکھڑ منڈی والا, تو وہ اس نے جنرل باجوہ نے ان کو چنگی پلی گالیاں نکالی, اور گالیاں نکالی ہیں اور بڑا غصے کا اظہار کیا. اور انہوں نے کہا جی میں تہاڈی ایسی ویسی کر دیاں گا, تو میں یہ کر دیاں گا, تو میرے کو تسی یہ کیتا ہو کیتا. جنرل باجوہ کو دیکھیں نا, جنرل باجوہ تو محسن ہے. محسن اس لیے ہے کہ انہوں نے 3 سال ان کے اوپر نہ کوئی مقدمہ چلنے دیا گیا, نہ ان کے اوپر کوئی وہ چیز ہوئی. اگر جیلوں میں جاتے تھے تو وہاں پہ بھی ان کو بڑے پروٹوکول کے ساتھ رکھا جاتا تھا وغیرہ وغیرہ. وہ بہت کچھ کیا. جنرل باجوہ اور فیض کے پاس بہت چیزیں ہیں ان کے خلاف دکھانے کے لیے کہ کس طرح سے سب کچھ ملی. اس میں وہ خود تو خیر ننگے ہوں گے کیونکہ ملی بھگت تھی. تو وہ انہوں نے ان کو بڑی سخت قسم کی دھمکی لگائی, تڑی لگائی, اور ساتھ کہا جی کہ میں یہ کر دوں گا وہ کر دوں گا. ویسے میری جو آگے سے اطلاع دینے والا ہے اس نے یہ بھی کہا کہ کیتی خواجہ صاحب نے بھی کٹ نہیں ہے کیونکہ وہ بھی سیالکوٹی کافی وہ ہے, بہرحال کافی گرمی سردی ہوئی ہے. اچھا, اب اس کے بعد بڑی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, اور وہ بڑی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ اب جو خواجہ صاحب ہیں, کیونکہ ان کو اچھا مزے کی بات یہ بھی سننے کہ خواجہ صاحب کو اتنے ایڈا کوئی نہیں کہ خواجہ صاحب لڑ پائیں گے, وہ بالکل نہیں لڑیں گے. خواجہ صاحب صرف تب لڑیں گے جب ان کا اپنا جو لیڈر ہے جس کو لیڈر مانتے ہیں, اور وہ نواز شریف, وہ ان کو کہے گا تو وہ لڑیں گے. اور اس وقت جو وہ دکھا رہے ہیں اپنی اڑپس, وہ اس لیے دکھا رہے ہیں کہ ان کے لیڈر کا ان کو حکم ہے. یہ ہماری رپورٹ ہے. دوسری جانب اب اس پوری لڑائی میں اگر یہ رائتا پھیلتا ہے تو کس کو سب سے زیادہ نقصان ہوتا ہے؟ وہ شہباز شریف ہے. اب شہباز شریف جو ہے وہ ہماری اطلاع کے مطابق پچھلے 48 گھنٹوں سے وہ خواجہ آصف کی بھی منتیں کر رہا ہے, باقاعدہ منتیں کر رہا ہے, اور وہ اس کے ساتھ ساتھ ادھر باجوہ صاحب کی اور جنرل فیض کی بھی منتیں کر رہا ہے کہ جی تسی بس ایسی کر لیا, وہ آج بیل بھی ہو گئی ہے سارا کچھ نا. تو ہی از ناؤ ٹرائنگ ٹو, یہ کہتے ہیں فائر فائٹ, وہ فائر فائٹنگ میں لگے ہوئے ہیں شہباز شریف صاحب, اور وہ چاہ رہے ہیں کہ یہ معاملہ کسی طریقے سے پھر سے ذرا سے ٹھنڈا ہو جائے. لیکن میں ان کو یہ خبر دیتا ہوں, یہ بھی بتا دیتا ہوں کہ یہ معاملہ اب ٹھنڈا نہیں ہوگا, کیونکہ میاں صاحب کو جس نجومی نے کہہ دیا نا کہ بھائی تسی اگر یہ اپنے والا بیانیہ زندہ نہیں رکھو گے, اپنے آپ کو اپنے بھائی سے الگ نہیں رکھو گے, ایک مزاحمتی چیز نہیں رکھو گے, تو تمہاری سیاست میں کوئی آگے وہ نہیں ہے. اب آپ آنے والے دنوں میں دیکھیں گے, خیر ہو سکتا ہے اس میں شہباز شریف ابھی فائر فائٹنگ کر کے تھوڑی سی اس کی سختی اور تلخی میں کمی لے آئے, لیکن آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ میاں نواز شریف صاحب آپ کو اسلام آباد نظر نہیں آئیں گے. کبھی گائے بگائے وہ اپنی بیٹی کے ساتھ ضرور نظر آ جائیں گے, وہ ان کا ایک الگ سے رشتہ ہے, بیکاز ہی وانٹس ٹو پروموٹ مریم ایز اے نیو لیڈر اور اپنا جانشین, اور وہ چاہیں گے کہ پنجاب میں وہ پنجاب فوکس رہے. لیکن جو نظام کا اس وقت جو گٹھ جوڑ چل رہا ہے اس ادارے کے ساتھ, اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ, اور اس کا جو فال آؤٹ ہے, اس کی جو نیگیٹو چیزیں ہیں, اس سے ان کا بھرپور آپ کو نظر آئے گا کہ نواز شریف آنے والے دنوں میں اپنے آپ کو ڈسٹنس کرے گا, اور وہ یہ دکھائے گا کہ جناب ہم تو بالکل دور بیٹھے ہیں, شہباز شریف نے سب کچھ کیا ہے وغیرہ وغیرہ. یعنی کہ انہوں نے لڈو بھی پورے کھانے ہیں, لیکن ساتھ ساتھ اس کا گند جو ہے وہ سارا دوسری طرف رکھنا ہے, اور ہر وقت انہوں نے جو ہے اپنا پلان بھی تیار رکھنا ہے. اب اس میں مسئلہ یہ ہے کہ وہ اس کے لیے جب بھی کوشش کریں گے اپنا بیانیہ بنانے کے لیے, تو اس کا تختہ مش جنرل باجوہ اور جنرل فیض کو بنائیں گے. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ باجوہ صاحب میں اور فیض صاحب میں, کیونکہ ان کے پاس مال و مواد تو بہت زیادہ ہے, تو یہ آگے سے کیسے ریٹیلیٹ کرتے ہیں اور کیسے ان کو حوالے سے حامد میر صاحب کی ایک اسٹیٹمنٹ سرکولیٹ کری, کہتے ہیں جنرل باجوہ نے ہمیں بتایا تھا شہباز شریف نے لاہور میں اورنج ٹرین منصوبے میں ایک کمپنی کے ساتھ مل کر کرپشن کی اور 45%, مائنڈ باگلنگ,
45% کمیشن کھایا. اسی وجہ سے تو یہ جتنے بھی نون لیگ کے لوگ ہیں یہ ان کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہوتے ہیں پیسوں کے کہ یہ کہاں سے یہ بلینئر ٹریلینئرز بن گئے ہیں یہ, لیکن ثبوت ایک بھی نہیں ہے. تو یہ کک بیکس کھاتے رہے ہیں یہ, اور اسی طریقے سے یہ دنیا کے رچ ترین لوگ بن گئے. جو جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب تھے وہ بہت سے معاملات پہ اکثر صحافیوں کو بلا کے بڑی لمبی لمبی ان کے ساتھ گفتگو کیا کرتے تھے, سیاسی معاملات پہ بھی اور اکانومی کے معاملات پر بھی. اور مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ 5-6 صحافیوں کے سامنے, میں بھی ان میں موجود تھا, انہوں نے بڑے واضح الفاظ میں کہا تھا کہ جو لاہور میں اورنج لائن ٹرین کا منصوبہ ہے اس میں شہباز شریف صاحب نے بطور چیف منسٹر پنجاب ایک چائنیز کمپنی کے ساتھ مل کے کرپشن کی ہے اور 45% کمیشن کھایا ہے. اس کے بعد پرویز انکل کا آپ کو یاد ہے پرویز انکل کی کچھ مہینے پہلے ایک کلپ بھی, گندا قسم کا کلپ بھی ریلیز ہو گیا تھا سوشل میڈیا کے اوپر. تو ہم سمجھ رہے تھے کہ شاید مریم نواز صاحبہ جو ہے نا اس کلپ کے بعد ان کو سائڈ لائن کر دیں گی, لیکن وہ پرویز انکل کو جو ہے بالکل اپنے ساتھ ساتھ رکھتی ہیں. پرویز انکل دیکھیں پلیز, ازما لائٹس دیکھیں, آپ کا پروجیکٹ ہے, آپ پیچھے رمضان المبارک میں حکومت کی جانب سے عوام کو ملنے والے سستے آٹے کی حقیقت لوگوں کی زبانی. یہ کلپ دیکھیے گا. سارے لوگوں کو ایک منٹ پیسے دو ساڈے واپس صحیح ہے. لو جی آج اپنے پنجاب دے جانا میاں صاحب تے لوکاں نوں بھلا کی کھواندے پے جے, اورا لے آئی کتھے جی آ جے چینل بنایا نا ذرا سیٹ کریے چھن نہیں لے بھرا دو لو جی آ ویکھو عوام نوں چوکھڑ کھواندے پے جے صحیح ہے تے اے پیسے سارے لوگاں کو لیندے پے نے ٹھیک ہے تے آ جے تے آپ ہی جڑا مینیجر ہے نا فرار ہو گیا دیہڑی سویر دی لا کے. ویڈیو بناؤ چھوٹے چھوٹے بچیاں نوں ذلیل کرتے پہلے عوام ذلیل ہو کے لینا چ لگی ہے صحیح ہے تو بعد چ یعنی کہ پیسے لیندے پہ 6. اچھا جی, اب آپ کو پتا ہے کہ پاکستان میں آج کوئی 1 مہینے سے اوپر ہو گیا ہے ٹویٹر بند پڑا ہوا ہے, لوگ وی پی این کے ذریعے جو ہے اس کو استعمال کر رہے ہیں, لیکن ابھی تک کوئی بھی جس سے بھی بات کرو وہ کہتے ہیں وہ ٹویٹر تو چل رہا ہے, ایکس تو چل رہا ہے. نہ پی ٹی آئی مان رہی ہے نہ وزارت داخلہ مان رہی ہے, وہ ایک دوسرے کے اوپر الزام لگا رہے ہیں, یعنی کہ ایک مذاق بنا ہوا ہے. لیکن اس حوالے سے جو ہے نا ایک گورنمنٹ آف پاکستان منسٹری آف انٹیریئر کی طرف سے ایک نوٹیفیکیشن یہ جاری ہوا ہے پی ٹی آئی کو, جس میں انہوں نے باقاعدہ ان کو کہا ہے کہ ٹویٹر کو بلاک کیا جائے پاکستان. محمد ہاشم شاہ سیکشن آفیسر FIA. تو آبویسلی عطا تارڑ صاحب کو اس بات کا پتہ ہونا چاہیے, اگر وہ بالکل یعنی کہ بالکل ہی ڈم ایکٹ کر رہے ہیں وہ کہ جیسے جو ہے نا FIA اور یہ انٹیریئر منسٹری کے انڈر نہیں ہے, تو یہ انہوں نے اس وقت جو ہے نا مذاق بنایا ہوا ہے. وہ پوری حکومتی مذاق ہے, آپ کے سامنے ہی ہے کس طریقے سے چل رہے ہیں. تو یہ اس طرح کی حرکتیں جو ہے نا یہ کر کے اور اپنا مذاق بنوائیں گے. اس حوالے سے ثاقب بشیر صاحب کہتے ہیں ایکس بندش کہانی نے نیا رخ لے لیا. پی ٹی اے نے سندھ ہائی کورٹ میں ایک نوٹیفیکیشن آج پیش کیا جس کے مطابق 17 فروری کو وزارت داخلہ کی سفارش پر ایکس بند ہوا. دوسری جانب وزیر داخلہ نے گزشتہ روز کہا تھا کہ پابندی وزارت داخلہ کی اجازت سے نہیں لی گئی. چیئرمین پی ٹی اے بھی لا علم تھے, کہتے ہیں کنفیوژن ہے, کسی کو تو ذمہ داری لینا ہوگی. ویسے ٹھیک پروگرام شغلیہ چل رہا ہے. اس کے بعد جو پی ٹی آئی کے ہیڈ ہیں
میجر جنرل حفیظ الرحمان صاحب، وہ کہتے ہیں وزارت داخلہ نے ایکس کی بندش بارے کوئی ہدایت نہیں دی، لیکن کسی کو اس معاملے کی ذمہ داری لینی چاہیے، واضح ہونا چاہیے کہ ایکس کھلا ہے یا نہیں، ورنہ کوئی اس کی ذمہ داری لے۔ چیئرمین پی ٹی اے میجر جنرل حفیظ الرحمان، ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ یہ اب آپ کے سامنے یہ والا جو ڈاکیومنٹ ہے یہ آج عدالت میں پیش کیا گیا ہے، اور یہ ہمارے جو میجر صاحب ہیں ماشاءاللہ ان کو پتہ ہی نہیں کہ کیا ہو رہا ہے ان کے انڈر۔ عمران خان کے دورہ ایران میں امام خمینی کے مزار پر حاضر ہوئے حسن خمینی نے اس یادگار دورے کو اپنے ٹک ٹاک پر شیئر کر دیا۔ دیکھیں اب آبویسلی جو ہمارے ملک ہیں ارد گرد، انہوں نے جو میسیجنگ کرنی ہوتی ہے کہ وہ کس کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں وہ اسی طریقے سے کرتے ہیں۔ تو یہ ایران کے حوالے سے جو ہے نا یہ شاید آپ لوگ پہلے دیکھ چکے ہوں، لیکن آپ کی یادیں تازہ کرنے کے لیے آئی تھنک یو شوڈ ہیو اے لک ایٹ اٹ اگین۔ سلام علیکم۔ آپ کے لیے سلام، خیلی خوش آمدید۔ Thank you very much. بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ ملاقات بلاس پیش اس کے بعد آج یہ علیمہ خان صاحبہ کا بھی جو ہے نا ایک کلپ سرکولیٹ کرتا رہا ہے، کہتی ہیں آپ بڑے انسان بن جائیں، 17 سیٹ رکھ کے باقی ساری سیٹیں واپس کر دیں۔ علیمہ خان کا نواز شریف کو مشورہ ہو گئی ہیں، اور دوسری جانب نواز شریف ہے انہوں نے لندن جانے کا اعلان کر دیا۔ میری بات سنیں، کوئی ڈیل ہو رہی ہے؟ میری بات سنیں، آپ بتائیں 17 سیٹوں کے ساتھ اگر میں نواز شریف صاحب کو مشورہ دینا چاہوں تو یہ کہوں گی کہ جو چوری کی ہوئی ہیں سیٹیں، مجھے مطلب شرم تو ان کو بھی آ رہی ہوگی، جو 17 کی ان کے پاس صرف سیٹیں تھیں، جو انہوں نے پی ٹی آئی کی سیٹیں اور لوگوں کا مینڈیٹ چوری کیا ہے، جو ان کو ووٹ نہیں دینا چاہ رہے تھے، اب زبردستی تو ان کا مینڈیٹ نہیں لے سکتے، وہ لوگوں کو واپس کر دیں۔ آپ اتنا بڑا انسان بن جائیں گے دنیا میں جب وہ لوگوں کو چوری کیا ہوا مینڈیٹ واپس کر دیں، وہ بھی پیپلز پارٹی بھی اور ایم کیو ایم بھی، اور جن کو لوگوں نے اپنا کلپ اسد کھرل صاحب نے شیئر کیا ہوا ہے، یہ کہتے ہیں یہ ویڈیو ہمارے اربوں روپے ہڑپ کرنے والے پالیسی ساز اداروں اور پارلیمنٹیرین کے منہ پر تماچا ہے جو پون صدی سے ملک کا بیڑا غرق کر رہے ہیں۔ اسلام آباد میں ایک منہ پھٹ چینی ماہر معاشیات نے ایک پروگرام میں ہمارے وزیر خزانہ کو آڑے ہاتھوں لیا، اس نے کہا تم مغرب کو اور امریکہ کو الزام دینا بند کرو، تم خود اپنی معاشی بربادی کے ذمہ دار ہو۔
जापान तुम्हारा सारा ज़र मुबादला टोयोटा, होंडा, सुजुकी गाड़ियों की फरोख्त के जरिए ले उठता है और तुम उनसे पुर्जे लेते हो, यहां तुम उनको असेंबल करते हो, तुम उन गाड़ियों को बाहर बेच भी नहीं सकते, फिर तुम ज़र मुबादला के लिए सारी दुनिया में भीख मांगते फिरते हो। इन गाड़ियों के लिए पेट्रोल चाहिए होता है, फिर उसके लिए भी भीख मांगते हो। तुम अपनी गाड़ियां बनाओ, अपने प्लांट लगाओ। तुम्हारी ब्यूरोक्रेसी और तुम्हारी शराफिया की वजह से जापान जो है वो ये मीठा जहर तुम्हें दे रहा है। तुम अपने प्लांट लगाओ, अपनी गाड़ियां बनाओ। फिर उसने कहा कि तुम ज़राअत को तरक्की दो, तुम सनत को तरक्की दो, तुम एक्सपोर्ट को बढ़ाओ। वेयर देयर इज विल देयर इज वे। नीयत साफ, मंजिल आसान। काम करना हो तो 100 रास्ते हैं ना, लेकिन लगता ये है कि हमारी नीयतें साफ नहीं है, काम हम करना ही नहीं चाहते। गौरतलब बात यह है कि वो कौम जो एटम बम बना सकती हो, जो मिसाइल टेक्नोलॉजी बना सकती हो, जो टैंक बना सकती हो, जो जंगी जहाज बना सकती हो, वो मोबाइल फोन नहीं बना सकती, वो गाड़ियां नहीं बना सकती, वो लैपटॉप नहीं बना सकती। उसने कहा चीन को मॉडल मत बनाओ, चीन को कॉपी मत करो, तुम चीन कभी नहीं बन सकते, क्योंकि उसके लिए बड़ी कुर्बानी और सख्त डिसिप्लिन की जरूरत है। फिर उसने कहा तुम मराकश को अपना मॉडल बनाओ, वो दुनिया में तेजी से तरक्की कर रहा है, अपनी सनत को तरक्की देकर, अपनी ज़राअत को मॉडर्न करके, और आज उसकी गाड़ियां जो हैं वो सारी दुनिया में खरीदी जा रही। मैं कहता हूं जो खरी खरी सुना दी उसने, कोई गैरत हो ना, तो मैं तो ये फील कर रहा था कि ये ऐसे ही है जैसे चौक में खड़ा करके जूते मार देना किसी को। अगर हम में गैरत हो तो, गैरत है बड़ी चीज, जहाने तगो दो में पहनाती है ये दरवेश को ताजे सरे दारा, लेकिन वो गैरत हम लाएं कहां से। हम गुलाम इब्ने गुलाम इब्ने गुलाम, हमीयत नाम था जिसका, गई तैमूर के घर से। ये वाकया पढ़ने के बाद ऐसे मुझे व्हाट्सएप पे आया तो मुझे ना इकबाल के वो अशार याद आ रहे थे। तुर्क हलाले अहमर का एक वफद जो है वो आया लाहौर में। अशार से पता ये चलता है कि मौलवी साहब ने ना लंबी नमाज पढ़ा दी। तो इस पे जो है ना इकबाल ने अशार कहे, उसका नाम है गुलामों की नमाज। असल बात तो यही है कि हम अभी तक गुलामी से नहीं निकले भाई, हम अपने फैसले खुद करते नहीं है। तो वो अशार ये है, वो कहता है कहा मुजाहिदे तुर्की ने मुझसे बादे नमाज, तवील सजदा है क्यों इस कदर तुम्हारे इमाम। ये बड़े लंबे लंबे सजदे करते हो यार, तुम्हें और कोई काम नहीं है। तो फिर इकबाल कहते हैं वो सादा मर्दे मुजाहिद, वो मोमने आजाद, मैं यहां कहूंगा वो सादा चीनी जवान, वो बंदा है आजाद, खबर न थी उसे क्या चीज है नमाजे गुलाम। उसे क्या पता गुलामों की नमाज क्या होती। देखें तुर्क भी कभी गुलाम नहीं रहे ना, और आज भी आप उनके ट्रेट्स देखें, आपको लगता है। मैं गया हूं, मैं कहता हूं मैंने जो पहली चीज फील की वो ये थी कि यार ये कौम वाकई इसकी खुद ही है। यानी हफ्ते में मुझे बड़ा मुश्किल से बंदा एक मिला होगा जो अंग्रेजी का एक जुमला जानता हो। कहा मुजाहिदे तुर्की ने मुझसे बादे नमाज, तवील सजदा है क्यों इस कदर तुम्हारे इमाम, वो सादा मर्दे मुजाहिद, वो मोमने आजाद, खबर न थी उसे क्या चीज है नमाजे गुलाम। हजार काम है मर्दाने हुर को दुनिया में, जो आजाद लोग होते हैं उनको बड़े काम होते हैं, उन्हीं के ज़ौक़े अमल से है उम्मतों के निजाम। बदन गुलाम का सोजे अमल से है महरूम, कि है मरूर गुलामों के रोजो शब पे हराम। गुलामों को तो पता ही नहीं होता उनकी क्या प्लानिंग होगी भाई, वो तो आका ने जो कहा है वो करेंगे, बस दैट्स ऑल, यही हमारी जिंदगी है। वो तो आजाद लोग होते हैं जो प्लानिंग करते हैं, जो लॉन्ग टर्म सोचते हैं, जो मुस्तकबिल को सोचते हैं। फिर आखिर पे इकबाल ने कहा कि तवील सजदा अगर हैं तो क्या ताज्जुब है, बराए सजदा और गरीबों को क्या है काम, गरीबों को और काम ही क्या सजदों के अलावा। खुदा नसीब करे हिंद के इमामों को वो सजदा जिसमें है मिल्लत की जिंदगी का प्याम। इकबाल आखिर पे दुआ करता है कि अल्लाह करे हमारे हिंद के इमामों को वो सजदा नसीब हो जिससे मिल्लतें खड़ी होती हैं, जिससे कौमें खड़ी होती हैं, जिससे कौमें अरूज पाती हैं, जिससे कौमें दुनिया में अपना मुकाम पैदा करती हैं। असद तूर साहब का ये एक क्लिप जो है ना सर्कुलेट कर रहा है सोशल मीडिया के ऊपर। देखते ही ना मैंने जब ये देखा ना तो मेरे दिमाग में एक वो इमरान खान साहब का एक कोट दिमाग में आया। वो कहते हैं ये चालाक तो बहुत हैं लेकिन इनमें अकल बहुत कम है। एक क्लिप देखेगा। नदीम अहमद अंजुम साहब से, जो पाकिस्तान के DGISI हैं और अभी उनकी मुद्दत मुलाजमत में तोसी हुई भी है, उसके बाद वो कंटिन्यू कर रहे हैं बतौर DGISI। जिन साहब देखिए 2-3 गुजारिशात है मेरी, और ये यकीन कीजिए गुड फेथ में आपके इदारे के लिए। एक, अपने लोगों की ट्रेनिंग बेहतर कीजिए। जब आप बिल्कुल नए नए आए थे, अगर आपको याद हो, तो मैंने बिल्कुल शुरू में भी एक वीलॉग करके आपको यही कहा था कि अपने लोगों की ट्रेनिंग बेहतर कीजिए। वो सड़कों पर डिप्लोमेट्स के बाहर रोक के तो पूछते हैं कि आप फलाने से क्यों मिलने जा रहे हैं, क्यों, और अपना तारुफ करवाते हैं, अपने आप को अंडर कवर भी नहीं रख सकते। यही आज से भी आपसे गुजारिश है कि अपने लोगों की ट्रेनिंग बेहतर कीजिए, कि वो कहीं पर अगर मौजूद हो तो कम से कम पता नहीं चलना चाहिए ये वो है।
ٹھیک ہے. اور ان کو یہ بھی سکھائیے کہ جو خفیہ کیمرے ہوتے ہیں یہ صرف لوگوں کے بیڈ روموں کی ویڈیوز ریکارڈ کرنے کے لیے نہیں ہوتے. یہ جو ٹیکنالوجی اور ڈیوائسز ہیں آپ کے پاس، یہ سیاستدانوں کی ٹیلی فون کالیں صرف ٹیپ کرنے کے لیے نہیں ہوتی. موبائل کے اوپر بڑے بھونڈے انداز میں آپ، جیسے میں موبائل یوز کرتے ہوئے آپ اگلوں کی پکچرز لیں، ویڈیوز ریکارڈ کر رہے ہوں. بہت نالائکی ہے، یقین کیجیے، یہ بہت نالائکی ہے. مجھے اس دشت کی خاک چھانٹتے ہوئے نا، یہ صحافت کی اب کافی سال ہو گئے ہیں، کافی سال ہو گئے ہیں. اگلے کچھ سالوں میں میری 2 دہائیاں مکمل ہو جائیں گی. ہمیں 1 سیکنڈ میں پتہ چل جاتا ہے کون کیا کر رہا ہے. اتنے نکمے لوگ ہیں سر، ان کو بہتر کیجیے. ہم اربوں روپے کا ان آڈیٹڈ بجٹ دیتے ہیں آپ کے ادارے کو، کم از کم ان لوگوں کی ٹریننگ ہی کر لیجیے. اور دوسری بات یہ ہے کہ فائن آپ کو ایکسٹینشن اسی لیے دی گئی تھی کہ آپ نے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو کنٹرول رکھنا ہے. ذرائع یہی بتاتے ہیں. یو ڈیڈ یور جاب. انہوں نے بالکل آپ کو ڈیلیور کیا، وہ بلے والا فیصلہ، سب کچھ آپ لوگوں کا کام ہو گیا. اس کے بعد یہ الگ بات ہے کہ 8 فروری میں الیکٹورٹ نکل کے، ووٹر نے نکل کے آپ کا تمام جو منصوبہ تھا اس کو بالکل ہی اڑا کے رکھ دیا. لیکن آپ کبھی یہ بھی تو سوچئے کہ آپ کی لیگیسی کیا ہوگی، کیونکہ آپ کو 1 سال کی پوری ٹینیور کی تو ایکسٹینشن نہیں دی گئی تھی، آپ کو تو ٹل فردر آرڈر کی ایکسٹینشن تھی. تو پتہ نہیں کب آپ کو پھر وہ آپ کا ختم کر دیا جائے اور آپ ریٹائر تصور ہوں گے. تو کبھی اپنی لیگیسی تک تو سوچئے کہ کیا ہوگی. کیا لیگیسی یہ ہوگی کہ صحافیوں کو ہراس کرنے کے لیے ایک الیکشن میں مداخلت، ایک چیف جسٹس، یہ لیگیسی ہوگی آپ کی؟ یا آپ چاہیں گے کہ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں آپ کا ادارہ کوئی نمایاں کامیابیاں حاصل کرے؟ جو آپ کی اصل جاب ہے، دہشت گردوں کے فون ٹیپ کریں، ان کو ڈیوائسز سے مانیٹر کریں، ان کو پکڑیں، ان کو تباہ و برباد کریں، جس کی میں اور یہ پوری قوم آپ سے توقع کرتے ہیں. بیرون ملک سے ہونے والی سازشوں کو ناکام بنائیں، ہم اس کی آپ سے توقع کرتے ہیں. یہ سیاست، یہ سب کچھ تو بڑا ہی کمزور ہے. ٹھیک ہے، آپ کو نئے نئے صحافی اپنے علائے مل جاتے ہیں، وہ اپنی نفرت یا اپنے فائدے کے لیے آپ کے ساتھ مل جاتے ہیں، یہ ان کی چوائس ہے، لیکن یہ کوئی اچیومنٹس نہیں ہے. اور میں پھر ایک بات کہوں گا، میں آج بھی اپنے فوجی بھائیوں سے، آپ لوگوں سے یا ان ججز سے کوئی نفرت نہیں کرتا. میں نفرت کو بہت ایکسٹریم جذبہ سمجھتا ہوں، جو میں شاید ہی کبھی میرے دل میں کسی کے لیے آئے. میں نہیں یہ جذبہ اپنے اندر پیدا ہونے دیتا، کوشش کر کے اپنے اندر اس جذبے کو مارتا ہوں. مجھے بڑا فیل ہوتا ہے کہ ظاہری بات ہے، جو سیاچن میں -30-40 ڈگری پر جو ہماری ماؤں کے بیٹے ڈیوٹیز دے رہے ہیں، اتنی ٹف جاب کر رہے ہیں، اور اس کی اتنی قیمت ادا کرتے ہیں، جسمانی طور پہ معذوریاں ہوتی ہیں. یہ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں ادھر کے پی میں، وزیرستان میں، ایجنسیوں میں ہمارے اتنی ماؤں کے پیارے پیارے بیٹے شہید ہوتے ہیں. کشمیر ادھر بارڈرز پر اتنے مشکل حالات میں ڈیوٹیاں کرتے ہیں. ریئلی وہ ہمیں پیارے ہیں، وہ ہماری ماؤں کے بیٹے ہیں. لیکن ان کی شہادتوں یا ان کی قربانیوں یا ان کی ٹف جاب کا آپ لوگ اس کو گہنا دیتے ہیں جب آپ لوگ سیاست میں اور ان چیزوں میں مداخلت کرتے ہیں، لوگوں کو ہراس کرتے ہیں. بتائیے نا، کون سے ملک نے آج تک ترقی کی ہے یا اس میں حالات بہتر ہوئے ہیں جہاں پر ایجنسیاں اپنے شہریوں کے خلاف یہ اقدامات کرتی رہیں، ان کو لاپتہ کرتی رہیں، ان کو کہ بلوچستان سے سینکڑوں ماؤں کے بیٹے، سینکڑوں بہنوں کے بھائی، سینکڑوں بیٹیوں کے باپ
लापता हैं। आप लेगेसी बना सकते हैं अभी भी जाते जाते, वो बच्चे उनके घरों को वापस कर दीजिए। ये सियासत, ये सब कुछ छोड़ दीजिए, ये नहीं आपके दायरे से होगा। 75 साल से आप लोग कर रहे हैं, इसने मुल्क तबाह कर दिया है। मजीद तबाही से बचाने का यही है कि आप ये काम छोड़ दीजिए। बाकी आपकी चॉइस है, आप जारी रखना चाहते हैं रखें, हमारा क्या है, हम तो सहाफ़ी हैं। इस अमल की माजी में भी तनकीद करते थे, आज भी तनकीद कर रहे हैं।